वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे अहम खबर के साथ। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी आज लाहौर पहुंचेंगे। जराये के मुताबिक सदर आसिफ अली जरदारी चंद रोज लाहौर में ही क़याम करेंगे। आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात का भी इम्कान है। आसिफ अली जरदारी मुख्तलिफ सियासी और दीगर अहम शख्सियात से मुलाकातें भी करेंगे। अपडेट करेंगे, पाक फौज ने करक में ऑपरेशन करते हुए 6 खवारिज को हलाक कर दिया है। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेज ने आज खवारिज की मौजूदगी की इत्तलात पर जिला करक में एक ऑपरेशन किया। कार्रवाई के दौरान पाकिस्तानी फौज के दस्तों ने 6 खवारिज को जहन्नुम वासिल कर दिया। ISPR के मुताबिक इलाके में मजीद किसी भी दहशतगर्द के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन जारी रहेगा। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेज मुल्क से दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म है। सदर मुमलिकत वज़ीर आज़म वफाकी वज़ीर दाखिला का करक में कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेज को खिराज तहसीन। आसिफ अली जरदारी ने कहा, दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक कार्रवाइयाँ जारी रखेंगे। कौम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में सिक्योरिटी फोर्सेज के साथ है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, इंसानियत के दुश्मनों के मज़मूम अज़ाइम को इसी तरह खाक में मिलाते रहेंगे। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अपनी जानों का नजराना पेश करने वाले कौम के बेटों की कुर्बानियाँ हरगिज़ जायगा नहीं जाने देंगे। मुल्क से दहशतगर्दी के मुकम्मल सद्देबाब के लिए मुकम्मल तौर पर सरगर्म अमल हैं। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने कहा है कि किसी मुल्क की सरजमीन दहशतगर्दी के इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। गैर मुल्की मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इसहाक़ डार का कहना था कि पाकिस्तान अफ़ग़ानिस्तान में अमन और इस्तेहकाम का ख़्वाहां है। अफ़ग़ान अबूरी हुकूमत से कहा है कि अपनी सरजमीन दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल न होने दें। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान देरीना बरादराना ताल्लुकात हैं। दोनों मुल्कों की क़यादत के दरमियान मुलाकात हुई है। दोनों मुल्कों के दरमियान आला सतह स्ट्रेटेजिक इजलास की पाक तुर्किया क़यादत ने मुश्तरका सदारत की। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार का मज़ीद कहना था कि पाक तुर्किया के दरमियान तिजारत, सरमायाकारी, दिफा समेत मुख्तलिफ शोबों में करीबी ताउन है। सदर रजब तैयब एर्दोगान का दौरा पाकिस्तान कामयाब रहा। उन्होंने कहा कि गजा और मसला कश्मीर देरीना तनाज़ात हैं। गजा और मसला कश्मीर के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की करारदादें मौजूद हैं। सलामती काउंसिल की करारदादों पर अमल दरामद नहीं हो सका। नायब वज़ीर आज़म का कहना था कि गजा के अवाम को उनकी सरजमीन से बेदखल करने की तजवीज़ नाकाबिल कबूल है। गजा में मुस्तकिल जंगबंदी होनी चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 7 रुकनी वफ्द ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान याहिया अफरीदी से मुलाकात की है। चीफ जस्टिस ने PTI के वफ्द का खैर मकदम किया और उन्हें नेशनल जुडिशल पॉलिसी मेकिंग कमेटी के मुजव्वज़ा इजलास के बारे में आगाह किया। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जारी मतन के मुताबिक इस्लाहात के एजेंडे पर वसी पैमाने पर स्टेक होल्डर से मुशावरत के अपने इक़दाम के तहत चीफ जस्टिस ने पार्लियामेंट में अपोजिशन क़यादत को मदऊ किया। PTI की क़यादत ने चीफ जस्टिस से उनकी रिहाइश गाह पर मुलाकात की। PTI वफ्द में उमर अयूब, शिबली फराज, बैरिस्टर गोहर अली खान, बैरिस्टर अली जफर, बैरिस्टर सलमान अकरम राजा, लतीफ़ खोसा और डॉक्टर बाबर आवान शामिल थे। चीफ जस्टिस ने वफ्द को बताया कि उन्होंने वज़ीर आज़म से मुलाकात की और उनसे इस्लाहात के एजेंडे पर हुकूमत की राय फराहम करने की दरख्वास्त की। वज़ीर आज़म ने इस अमल को मुस्बत अंदाज में लिया और पॉलिसी साजी और इस पर अमल दरामद के अमल में मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने तजवीज़ दी कि अदालती इस्लाहात को एक कम अज़ कम मुश्तरका कौमी एजेंडा बनाया जाना चाहिए और इसके लिए दो तरफ़ा हिमायत होनी चाहिए। दूसरी जानिब वफाकी वज़ीर पेट्रोलियम मुसद्दक मलिक ने कहा है कि एक सियासी जमात अमरीका में पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के खिलाफ मुहिम चलाने वाले शख्स को लॉबिस्ट रखकर मिलियन डॉलर लगाकर मुल्क के खिलाफ मुहिम चला रही है। फैसलाबाद में GC विमेन यूनिवर्सिटी के कॉन्वोकेशन की तकरीब में शिरकत के बाद मीडिया से गुफ्तगू में मुसद्दक मलिक का कहना था कि अमरीका में मिलियन डॉलर खर्च करके सियासी जमात करारदाद पास करती है। उन्होंने कहा कि अमरीका में मुहिम नून लीग और हुकूमत के खिलाफ नहीं, मुल्क के खिलाफ है। वफाकी वज़ीर ने कहा कि मुल्क में इस्तेहकाम आ रहा है। अशिया खुर्दोनोश की कीमतें और महंगाई कम हुई, शरह सूद कम हो गई, जल्द सिंगल डिजिट पर आ जाएगी। उन्होंने कहा कि मौलाना फजल रहमान से डायलॉग कभी ख़त्म ही नहीं होता। अगर वो अपोजिशन के साथ मिलकर हमसे डायलॉग करें, कोई मसला नहीं है। मुसद्दिक मलिक ने कहा कि इस बात पर डायलॉग नहीं हो सकते कि 190 मिलियन पाउंड की चोरी अल्लाह के वास्ते माफ़ कर दो।
کھیلوں کی دنیا سے خبر دیں گے۔ آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کے تیسرے میچ میں جنوبی افریقہ نے افغانستان کو 107 رن سے شکست دے دی ہے۔ 316 رنز کے ہدف کے تعاقب میں افغانستان کی پوری ٹیم 43.3 اوورز میں 208 رنز بنا کر پویلین لوٹ گئی۔ افغانستان کی جانب سے رحمت شاہ 90 رنز کے ساتھ نمایاں رہے۔ نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں کھیلے گئے میچ میں جنوبی افریقہ نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 50 اوورز میں 6 وکٹوں کے نقصان پر 315 رنز بنائے۔ ریان 103 رنز کے ساتھ نمایاں رہے۔ جنوبی افریقہ کی پہلے وکٹ 5.1 اوور میں 28 رنز کے مجموعی سکور پر گری، جب ٹونی ڈی 11 رنز بنا کر پویلین لوٹ گئے۔ دوسری جانب پاکستان کے فاسٹ بولر حارث رؤف کا کہنا ہے کہ بھارت کے خلاف میچ میں کوئی دباؤ نہیں ہے، بہترین پرفارم کرنے کی کوشش کریں گے۔ دبئی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے حارث رؤف نے کہا کہ پاک بھارت میچ کو ایک بھی کرکٹ میچ کی طرح ہی کھیلیں گے۔ بھارت کو دبئی کرکٹ اسٹیڈیم میں 2 میچ میں شکست دے چکے ہیں، اس بار بھی بھارت کو شکست دینے کی کوشش کریں گے اور دبئی کی کنڈیشن کو دیکھ کر میچ کھیلنے کی کوشش کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ نیوزی لینڈ کے خلاف میچ گزر گیا، بھارت کے خلاف میچ پر فوکس ہے، جو غلطیاں کی تھیں وہ نہ دہرائیں تاکہ ٹورنامنٹ میں آگے جائیں اور سیمی فائنل میں کوالیفائی کر سکیں۔ ان کا کہنا تھا کہ میں مکمل فٹ ہوں، انجری تو کسی بھی لمحے ہو سکتی ہے، کوئی چلتے ہوئے گر کر بھی زخمی ہو سکتا ہے، کچھ چیزیں انسان کے اختیار میں نہیں ہوتی، اس لیے ان کے بارے میں سوچنا بھی نہیں چاہیے۔ حارث رؤف نے کہا کہ فخر زمان اور سائمہ ایوب کی ٹیم میں نہ ہونے سے ٹیم کمبینیشن خراب ہو گیا ہے، البتہ کچھ اچھے پلیئرز ہیں جو بہتر پرفارم کریں گے۔ بین الاقوامی دنیا سے خبر دیں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ جنگ کے خاتمے کے لیے یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی اور روس کے ولادیمیر پیوٹن کو آپس میں مل کر بیٹھنا ہوگا۔ غیر ملکی خبررساں ایجنسی کے مطابق ٹرمپ نے اوول آفس میں صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ صدر پیوٹن اور صدر زیلنسکی کو آپس میں بیٹھ کر بات کرنی ہوگی کیونکہ ہم لاکھوں لوگوں کا قتل عام بند کرنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ امید ہے یوکرین جلد ہی ایک معاہدے پر دستخط کرے گا جس کے تحت امریکہ کو یوکرین کے معدنی ذخائر تک رسائی حاصل ہوگی۔ ٹرمپ نے یوکرین کے بارے میں کہا کہ وہ ہر لحاظ سے بہت بہادر ہیں، لیکن ہم ایک ایسے ملک پر اپنا خزانہ خرچ کر رہے ہیں جو ہم سے بہت بہت دور ہے۔ ٹرمپ چاہتے ہیں کہ یوکرین اپنے وسیع قدرتی وسائل تک امریکی کمپنیوں کو رسائی دے۔ اس کے علاوہ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ مشرق وسطیٰ سے متعلق امریکہ کے پاس اچھی خبر ہوگی۔ جانب چین نے امریکہ کی جانب سے محصولات کے نفاذ اور تجارتی پابندیوں پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ غیر ملکی خبررساں ایجنسی کے مطابق چینی نائب وزیر اعظم ہی لائفنگ اور امریکی وزیر خزانہ اسکاٹ کے درمیان بذریعہ ویڈیو کال پر گفتگو ہوئی۔ گفتگو میں دونوں ممالک نے اقتصادی تعلقات کے اہم امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا۔ چینی نائب وزیر اعظم نے چین پر امریکی محصولات کے نفاذ پر شدید تشویش کا اظہار کیا، البتہ دونوں فریقین نے باہمی تشویش کے امور پر بات چیت کرنے پر اتفاق کیا۔ امریکی محکمہ خزانہ کے بیان کے مطابق وزیر خزانہ اسکاٹ نے چین کے انسداد منشیات کے اقدامات، اقتصادی عدم توازن اور غیر منصفانہ پالیسیوں پر شدید تحفظات کا اظہار کیا۔ دونوں ممالک نے چین امریکہ اقتصادی اور تجارتی تعلقات کی اہمیت کو تسلیم کیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے فروری کے اوائل میں تمام چینی مصنوعات پر 10% ٹیرف عائد کیا تھا۔ چین نے بھی جوابی کارروائی کرتے ہوئے توانائی اور زرعی آلات سمیت بعض امریکی درآمدات پر 15% تک ٹیرف عائد کیے اور گوگل سمیت کئی کمپنیوں کو ممکنہ پابندیوں کے حوالے سے خبردار کیا۔